अगली आयत है हमारी 233। वल वालिदातु, और माए, युर्दिअन, वो दूध पिलाए, औलादहुन्ना, अपनी औलाद को, हौलैन, 2 साल, कामिलैन, मुकम्मल, लीमन, उसके लिए जो अरादा, इरादा करे, अन की, युतिम्मा, वो पूरा करे, अर्रदाअ, मुद्दत की, जो है रदात की जो मुद्दत है, वो अला, और ऊपर, अल मौलूदी लहू, उस वालद के, बच्चा जिसका, रिज़्क़ुहुन्ना, खुराक है उन औरतों की, व किस्वतुहुन्ना, और लिबास है उन औरतों का, बिलमारूफ, भले तरीके से, ला तुकल्लफु, ना तकलीफ दिया जाए, नफ्सुन, कोई नफ्स, इल्ला, मगर, वुसअहा, उसकी वसत के मुताबिक, ला तुदार, ना नुकसान पहुंचाया जाए, वालिदतुन, वालिदा को, बी वलदिहा, उसके बच्चे की वजह से, वला, और ना, मौलूदुल्लाहु, वालिद को, बी वलदिही, उसके बच्चे की वजह से, व अला, और ऊपर, अल वारिसी, वारिस के है, मिसलु, मिसल, जालिका, इसी के, फाइन, फिर अगर, अरादा, वो दोनों इरादा कर लें, हस्बैंड वाइफ, फिसाल, दूध छुड़ाने का, अन तरादिन, बहम रजमंदी से, मिनहुमा, उन दोनों से, व तशावुरिन, और बाहम मशवरे से, फला, तो नहीं, जुनाहा, कोई गुनाह, अलैहिमा, उन दोनों पर, व इन, और अगर, अरब, तुम इरादा करो तुम, अन के, तस्तरदिकू, तुम दूध पिलवाओ, औलादकुम, अपनी औलाद को, फला, तो नहीं, जुनाहा, कोई गुनाह, अलैकुम, तुम पर, इदा, जब, सल्लम, तुम सुपुर्द कर दो तुम, माँ, जो, आतई, तुम देना था तुमने, बिल मारूफी, मारूफ तरीके से, वत्तकू, और डरो, अल्लाह, अल्लाह से, व अलमू, और जान लो, अन्ना, बेशक, अल्लाह, अल्लाह, बीमा, उसे जो, तामलून, तुम करते हो, बसीरुन, खूब देखने वाला है। और माएं अपने बच्चों को पूरे 2 बरस दूध पिलाएं, ये इसलिए है कि जो दूध की मुद्दत है उसको पूरा करना है। और बाप पर दूध पिलाने वालियों का खाना और कपड़ा दस्तूर के मुताबिक है, किसी को तकलीफ ना दी जाए मगर उसी कदर के उसकी ताकत हो, ना माँ को उसके बच्चे की वजह से तकलीफ दी जाए और ना ही बाप को उसकी औलाद की वजह से, और वारिस पर भी वैसा ही ना नफका है। फिर अगर दोनों अपनी रजामंदी और मशवरा से दूध छुड़ाना चाहें तो उन पर कोई गुनाह नहीं है। और अगर किसी और सी औलाद को जो दूध पिलवाना चाहें तो उसमें भी कोई गुनाह नहीं है, बशर्ते कि तुम दे दो जो दस्तूर के मुताबिक तुमने देना ठहराया है, और अल्लाह से डरो और जान लो कि अल्लाह उसे जो तुम करते हो खूब देखता है। वल वालिदात, और माए, वालिदात उनकी जमा है ये, ठीक है। और यानी गोलता जो है बेसिकली वो एंड में आया करती है वाहिद के लिए, तो यहाँ पर खुली ता है और ये माई है तो जमा की बात की गई है। युरदिअना, दूध पिलाएं, टू ब्रेस्ट फीड, और टू नर्स देयर किड्स, औलादा हुन्ना, अपनी औलाद को, लड़का हो या लड़की दोनों के लिए यहाँ मेंशन किया गया है। हौलैनी कामिलैन, तो कितना है अरसा मुद्दत रज़ाअत का, 2 साल है मुकम्मल। लिमन, उसके लिए जो अरादा, इरादा करे, मतलब कि जो जिसका इरादा है कि उसने ब्रेस्ट फीडिंग करवानी है, दूध पिलाना है बच्चे को, उसके लिए। अन के युतिम्मा, वो पूरा करे, अर्रवाह, मुद्दत जो है रज़ात की उसकी। तो और यही बात की गई है कि उसके लिए जो कि वो पूरा करे, तमाम करना किसी चीज को पूरा करना, मुद्दत रज़ात को। अलल मौलूदी लहू, इसमें है, और ऊपर जो पैदा हुआ है, ठीक है, लाहू, जिसके लिए मुराद है, मतलब कि वालिद के लिए, लाहू मतलब वालिद का वारिस होता है ना बच्चा या बच्ची। रिज़्क़ुहुन्ना, उनका रिज्क यानी उनका खाना, ठीक, वकिस्वतुहुन्ना, और उनकी क्लॉथिंग, उनके कपड़े वगैरह, उनके लिबास, बिलमारूफ, अच्छे तरीके के साथ, जो हम पहले भी रेपिटेशन हुई इस लफ्ज की। ला तुकल्लफु, ना तकलीफ दिया जाए, मतलब किसी को पाबंद ना किया जाए। जब आप किसी को किसी भी चीज का पाबंद करते हैं तो गोया आप उसको किस में मुब्तला करते हैं, एक तरह से अजियत में, तकलीफ में, ट्रबल में डालते हैं, ठीक है।
آپ اس کے لیے प्रॉब्लम्स क्रिएट करते हैं, तो तकलीफ ना दी जाए. नफ्सन कोई नफ्स भी, ठीक, किसी नफ्स को भी तकलीफ न दी जाए, इल्ला मगर वुस्अहा उसकी वसत के मुताबिक. तो इसमें जो जितनी उसकी कैपेसिटी है, ला तुदार, ना नुकसान पहुंचाया जाए, किसी किस्म का नुकसान भी ना दिया जाए. किसको? वालिदतुन, वालिदा को, मदर को. यानी कि उसकी जो माँ के हवाले से, ये यहाँ पे सिंगुलर की बात की गई है, ठीक है. ये जमा है, वल वालिदातु ये जमा है, और ये वालिदतुन इसकी वाहिद है. बिवलदिहा उसके बच्चे की वजह से, अपने बच्चे की वजह से, किसी माँ को उसके बच्चे की वजह से सताया ना जाए, परेशान ना किया जाए. वला और ना मौलूदुल्लाहु बिवलदिही, ठीक है. अब और ना बाप को भी डिस्टर्ब किया जाए, बाप को उस बच्चे की वजह से परेशान किया जाए. वो अलल वारिथी और ऊपर वारिथ के है, फिर जो है आगे बात आ जाती है वारिथ की. जब बाप नहीं रहता तो फिर पिक्चर में किसको आना पड़ता है? वारिथों को. जब हम इसको डिटेल से देखेंगे इंशाल्लाह तो फिर आपको मालूम हो जाएगा. मिथलु मिसाल जालिका इसी के, इसी तरह फिर हुक्म उनके लिए भी है कि अगर जो है सपोज पेरेंट्स आर नॉट देयर, देन जो है वारिस जो है वो करते हैं ख्याल, तो उन्हें भी इन्हीं पैटर्न को फॉलो करना है. फाइन फिर अगर अरादा वो दोनों इरादा करें, तो ये जो है माँ और बाप दोनों की बात की गई है बच्चे के हवाले से. फिसालन दूध छुड़ाने का, तो ये फा स्वाद और लाम है. ये जो है ना किसी चीज से अलग होने को कहते हैं, ठीक है. तो दूध छुड़ाने का अगर वो इरादा कर ले, तो मैंने आपको बताया कि जो वाव स्वाद लाम है, ये देखें फा स्वाद लाम जो है अलग होने को कहते हैं. और जैसे आपको पता है कि उर्दू में आप नोट करें, फसल जब कटती है, ठीक है, जब कोई खेती है जो वो रेडी हो जाती है, तैयार हो जाती है, फसल या फल जो है पक जाता है, जब खेती पक जाती है वो जो, तो फिर क्या करते हैं, वो फसल जो है उसको अलहदा कर लिया जाता है ना. जो फसल होती है, जैसे सपोज आपके पास बीट है, तो उसमें से बाद में दाने वगैरह निकाल लिए जाते हैं, गंदम निकाली जाती है, इसी तरह से चावल है. तो क्या होता है कि फसल जहां लगी हुई थी खेतों में, वहां से उसके राइप होने के बाद एक टाइम पीरियड आया जब उसमें से सीड्स निकाल लिए गए, तो कि एक तरह से क्या फासला हो गया, अलग अलग होना चीजों का. इसी में वाव स्वाद नाम है, तो वो जोड़ने को या मिलाप करने को कहते हैं, ठीक है. एंड द फसल इज कंप्लीटली ऑपोजिट फॉर दैट. फसल का होता है क्या? सेपरेट करना. और यहाँ बच्चे के दूध छुड़ाने के लिए ये बात आई है, ठीक है. अन तौरादिन बाहम रजामंदी से, इफ दे आर एग्री, बोथ ऑफ द पेरेंट्स आर एग्री, मिनहुमा दोनों की, वतशावुरिन और दोनों ने बाहम जी मशवरा कर लिया है, दोनों की रजामंदी हो गई है, फला तो नहीं जुनाहा कोई गुनाह अलैहिमा दोनों पर, तो अगर वो छुड़वा रही हैं तो कोई इस बात में कोई मजायका नहीं. वह इन अरदतुम और अगर इरादा करो तुम, अन के तस्तरदिकू तुम दूध पिलवाओ, औलादकुम अपनी औलाद को, ठीक है. अब अगर तुमने इरादा कर लिया है कि तुम दूध पिलवाओगे, ठीक है, यहाँ पर भी सेम रॉ दौद और आइन का ही रूट है. पीछे अर्रदा जो है मुद्दत रज़ात में भी यही थी. यानी मुराद ये है कि जब तुम किसी और से हेल्प लो कि कोई और आकर दूध पिलाए, दूध पिलाने का अरेंजमेंट करो समहाउ, ठीक है. औलादकुम अपनी औलाद को, फला तो नहीं जुनाहा कोई गुनाह अलैकुम तुम पर, इज़ा जब सल्लम तुम सुपुर्द कर दो तुम, माँ जो आते ही तुम देना था तुमने, बिल मारूफी मारूफ तरीके से, वत्तकू और डरो. यानी कि सुपुर्द कर देना मतलब कोई गुनाह नहीं है अगर आपने सुपुर्द कर दिया है, सौंप दिया है, किसी को अदा कर देना, ठीक है. जो दिया तुमने मतलब कि जो तुमने उनसे वादा किया था, मारूफ तरीके से उतना उनको उसकी पेमेंट कर दो, ठीक है. वत्तकुल्लाह और अल्लाह से डरो, वअलमु और जान लो, अन्नल्लाह बिमा तअमलून बसीर और बेशक अल्लाह ताला उसे जो तुम करते हो वो देख रहा है. मतलब कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला जानता है कि जो भी तुम अमल कर रहे हो, अल्लाह ताला बसीर है, देखने वाला, देख रहा है तुम्हें, तुम्हारे अमाल उसकी निगाह में है. वल वालिदातु युरदिअना औलादहुन्ना, ठीक है, यहाँ तक इसके देखिए शुरू में.
اور مائیں اپنی اولاد کو دودھ پلائیں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا حکم ہے۔ اس سے کیا ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ بچے کو دودھ پلانا جو ہے وہ ماں پر فرض ہے، اسپیشلی جب بچہ اور اس کے علاوہ کسی دوسری عورت کا دودھ پینے کے لیے تیار نہ ہو، نہ تو پھر مدر کو ڈیفینیٹلی اسے فیڈ کرنا چاہیے۔ اور کتنا ٹائم پیریڈ ہے؟ حولینی کاملینی، یعنی پورے 2 سال۔ تو حول کا لفظ سال کے سال کے بڑے حصے کے لیے بولا جاتا ہے، اس لیے فرمایا گیا ہے کاملینی سال، پورے 2 سال۔ تو بیسیکلی دودھ انسان کی جو ہے پہلی خوراک ہے، جس سے بچے کے جو ہیں لپس فیملیئر ہوتے ہیں، ہونٹ اس کے آشنا ہوتے ہیں، اتنا عرصہ بچہ ماں کے پیٹ میں رہا ہوتا ہے، اور پہلی غذا ہے جو بچے کو گرو کرنے میں ہیلپ کرتی ہے۔ اور اگر اس زیادہ عرصہ تک جاری رکھا جائے تو بعض جو آرگن ہیں ان کی نشو و نما سے جو ہے بالکل بچہ جو ہے محروم رہ جاتا ہے، اس کی گروتھ اتنے اچھے سے ہو نہیں پاتی۔ تو کیا ٹائم پیریڈ دیا گیا ہے؟ 2 ایئرس کا، بس 2 ایئرس یا 2 ایئرس سے کچھ زیادہ کا عرصہ، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہے کہ جو اینیملز ہیں وہ بھی اپنے بچوں کو جو ہے وہ فیڈ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے عورت کو بھی یہ چیز جو ہے وہ دی ہے کہ وہ اپنے جو بچے کو جو ہے وہ فیڈ کروائے۔ پہلی بات یہ کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا یہ حکم ہے، پھر دوسری بات ہے کہ 2 سال کا ٹائم پیریڈ ہے، اور زیادہ سے زیادہ اس میں جو اسکالرز کی رائے ملتی ہے 2 سے 2.5 سال کے ان بٹوین کا ٹائم پیریڈ ہے۔ اور جو ہے اسی چیز کو جو ہے وہ مد نظر رکھنا چاہیے۔ تو قرآن کریم نے کیا فرما دیا ہے؟ 2 سال کی مدت کو ذکر کر دیا ہے، لیمن ارادہ ان یتم الرضاعہ۔ اور اب بات ہے کہ اگر ماں باپ دونوں ڈیسائیڈ کر لیں میوچل انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ کہ 2 سال سے پہلے ہی دودھ چھڑانا ہے، مثلا یہ کہ ماں کا دودھ اچھا نہ ہو، کوئی انفیکشن یا کوئی اور صحت کا مسئلہ والدہ کے لیے ہو، ٹھیک ہے، ایسی صورت میں جو بھی وہ ڈیسیجن لیتی ہیں، ٹھیک ہے، تو یا پھر سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ حمل ٹھہر جاتا ہے تو بچے کو دودھ چھڑانے کی نوبت پیش آ جاتی ہے، تو ایسی صورتحال میں دونوں پر کچھ گناہ نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ نمبر ایک یہ کہ کوئی بیماری کی کیفیت ہے مدر کے لیے، یا ماں کے دودھ میں کوئی ایسا مسئلہ جو بچے کے لیے بینیفیشل نہیں ہے۔ تیسری بات یہ کہ ماں نے دوبارہ سے ایکسپیکٹ کر لیا ہے، سو اینڈ سو آن، دیر کین بی ملٹیپل ریزنز۔ لیکن اگر کچھ ایسا ہو جاتا ہے اور وہ دونوں سوچ لیتے ہیں 2 سال سے پہلے دودھ چھڑوانے کا، اٹس اوکے۔ اب والدہ کے جو فرائض کیا ہیں، اس میں رسپانسبلٹی میں والدہ پورے 2 سال بچے کو دودھ پلائے گی، بچے کی ہر طرح سے صحت کا خیال رکھے گی، اس کی گروتھ کے حوالے سے بچے کو جو ہے وہ ماں سے محروم نہ کیا جائے۔ بچے کو اس کی ماں کے علاوہ کسی اور سے دودھ پلانا رضاعت کہلاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب رضاعت کی مدت 2 سال ہے، 2 سال کے بعد رضاعت معتبر نہیں۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ارشاد ہے، اس میں ہمیں حملہ و فصالہ 30 شہرا سورۃ الاحقاف میں آیت ملتی ہے، اور اس کا یہ پورشن میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا، اور اس کی حمل کا اور اس کے دودھ چھڑانے کا زمانہ جو ہے وہ 30 منتھس ہے، 30 ماہ، ٹھیک ہے۔ تو یہ ان چیزوں سے یہ مسئلہ اخذ کیا گیا ہے کہ حمل کی کم سے کم جو مدت ہے وہ 6 ماہ ہے۔ اس مدت میں بچے کا پیدا ہونا ممکن ہوتا ہے کبھی کبھی، ٹھیک ہے، ویسے تو ہمارے سامنے نارمل جو ہے وہ 9 منتھس ہوتی ہے۔ تو جو 2 سال سے کم دودھ پلانا چاہے اس کے لیے گنجائش ہے۔ رضاعت کی مدت کی تکمیل ضروری نہیں ہے، اس سے پہلے بھی بچے کا دودھ چھڑایا جا سکتا ہے۔ رضاعت کی مدت کے اندر کوئی بچہ کسی عورت کا اس طریقے سے دودھ پی لے جس سے رضاعت ثابت ہو جاتی ہے تو ان کے درمیان رضاعت کا رشتہ قائم ہو جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسی رضاعت سے حرمت ثابت ہوتی ہے۔ جو جو انٹسٹائنز ہوتی ہیں، جو آنتیں ہوتی ہیں، انہیں بھر دے اور دودھ چھڑانے سے پہلے کا یہ ٹائم پیریڈ ہو۔ ترمذی میں سے مینشن کیا گیا ہے کہ اسی رضاعت سے حرمت ثابت ہوتی ہے جو آنتیں بھر دے اور دودھ چھڑانے سے پہلے ہو۔ اور ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ رضاعت دودھ چھڑانے کے بعد نہیں اور یتیمی بلوغت کے بعد نہیں، ٹھیک۔ وعلی المولودی، اور بچے کے باپ پر، وعلی المولودی اور بچے کے باپ پر، لاہو رزقہن و کسوتہن، ٹھیک، ان بالمعروف، ان عورتوں کو معروف کے مطابق کھانا اور کپڑے وغیرہ دینا ہے۔ اس حکم میں دودھ پلانے والی ماں کا حق جو نکاح میں ہو یا طلاق یافتہ دونوں کو شامل ہے۔ تو بچے کے باپ پر دودھ پلانے والی ماں کا نان نفقہ اور لباس جو ہے واجب ہے، یہ دودھ پلانے کی اجرت ہے،
ٹھیک، بالمعروف جو اچھے طریقے سے ادا کیا جانا چاہیے، باپ کے حسب حال جتنی اس کی کیپیسٹی ہو، ٹھیک ہے، اس کو بھی اس حوالے سے تنگ نہ کیا جائے۔ المولود لہو، اولاد کا جو ہے اس میں ذکر ہے کہ بیٹا اپنے باپ کی ملکیت ہوتا ہے کیونکہ وہ اسی کو عطا کیا گیا ہے، اور اس لیے کہ بیٹا در حقیقت باپ کا کسب ہے، پس اس لیے باپ کے لیے جائز ہے کہ وہ اپنے بیٹے کا مال لے لے، خواہ وہ راضی ہو یا نہ ہو۔ اس کے جو ہے برعکس کہا گیا ہے کہ ماں جو ہے وہ مال نہیں لے سکتی۔ اینی ویز بات یہ کہ طلاق یافتہ ہونے کی صورت میں اللہ تعالیٰ نے شوہر کو متعلقہ عورت اور دودھ پیتے بچے کی کفالت کا جو ہے وہ ذمہ دار ٹھہرایا ہے، اور بچے کا جو نان نفقہ ہے اور لباس معروف طریقے سے پھر فراہم کیا جائے، جو بچے کا باپ جو ہے وہ نان نفقہ اور لباس معروف طریقے سے پرووائڈ کرے، بچے کی ماں سے بھی سلوک اچھا کیا جانا چاہیے۔ اب بات یہ کی گئی کہ جب تک عورت مرد کے نکاح میں ہے اس وقت تک عورت کو رضاعت کی اجرت دینا واجب نہیں ہے، یہ بھی پوائنٹ کلیئر کر لیں، ٹھیک ہے، سوائے نان نفقہ اور لباس کے، وہ جو ہر ایک عورت کی نیڈ ہوتی ہے۔ اور نان نفقہ اور لباس بھی مرد کی کیپیسٹی کے اکارڈنگ ہوگا، جیسے اس کے حالات ہیں، اس حوالے سے اسے تنگ نہ کیا جائے۔ تو دین اسلام کا اصول کیا ہے کہ کسی شخص کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دی جاتی۔ یہاں پہ بھی یہی بات کی گئی ہے کہ کسی ماں کو اس کے بچے کی وجہ سے نقصان نہ پہنچایا جائے، اور نہ ہی باپ کو اس کے بچے کی وجہ سے تکلیف دی جائے۔ اور اللہ تعالیٰ کسی کو تکلیف نہیں دیتا مگر اسی کی جو اس نے اسے دیا ہے۔ لا یکلف اللہ نفسا الا ما آتاہا، یعنی کسی غریب کو مالدار جیسا نان نفقہ دینے کا پابند نہیں بنایا گیا، اور نہ ایسے شخص کو جس کے پاس نان نفقہ دینے کے لیے کچھ نہ ہو۔ سورہ طلاق کا ریفرنس ہے آیت نمبر 7 کا، جو میں نے ابھی آیت کا کچھ پورشن پڑھا ہے۔ تو ماں کو تکلیف دینے سے مراد بیسیکلی یہ ہے کہ ماں کو دودھ پلانے سے سٹاپ کر دیا جائے، اسے روک دیا جائے۔ تو ماں کو نان نفقہ، لباس اور اجرت وغیرہ جو بھی واجبات ادا نہ کیے جائیں، اسے زبردستی فورس کیا جائے کہ تم دودھ پلاؤ گی۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ باپ اپنے بچے کی وجہ سے ماں کو کسی حوالے سے نقصان نہ پہنچائے۔ مثلا ماں کو دودھ پلانے سے روکے اور خواہ خواہ کسی دوسری عورت کو دودھ پلانے کے لیے مقرر کر دے، یہ صحیح بخاری میں مینشن کیا گیا ہے۔ اب اگلی بات یہ ہے کہ باپ کو نقصان پہنچانے کے لیے ماں کیا کرتی ہے، وہ بچے کو دودھ پلانے سے انکار کر دیتی ہے، یا اجرت کا زیادہ مطالبہ کرتی ہے جتنا کہ اس کا حق ہے، اس کے پھر مزید زیادہ اور زیادہ نقصانات ہیں۔ وَعَلَى الْوَارِثِ مِثْلُ ذَلِكَ، ٹھیک ہے، وَعَلَى الْوَارِثِ مِثْلُ ذَلِكَ، اور وارث پر بھی یہی ذمہ داری ہے، ٹھیک۔ اب وارث پر اس جیسی ذمہ داری ہونے سے مراد یہ ہے بیسیکلی کہ باپ کا اگر انتقال ہو جائے تو یہ ذمہ داری پھر وارثوں کی ہے کہ وہ بچے کی ماں کے حقوق صحیح طریقے سے ادا کریں تاکہ بچے کی پرورش متاثر نہ ہو اور ماں کو بھی تکلیف نہ ہو۔ یعنی جب بچے کا باپ نہ ہو اور مال بھی نہ ہو تو بچے کے وارث پر دودھ پلانے والے کا جو نان نفقہ واجب ہے جو باپ پر ہوتا ہے۔ اسی سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ خوشحال قریبی رشتہ داروں پر واجب ہے کہ اپنے تنگ دست جو عزیز و اقارب ہوتے ہیں ان کی بھی نان نفقے کا انتظام کریں۔ اگر باپ وفات پا جاتا ہے تو جو اس کی جگہ بچے کا ولی ہو اسے یہ حق ادا کرنا ہوگا، ٹھیک۔ پھر آگے ہے فَإِنْ أَرَادَ فِصَالًا عَنْ تَرَاضٍ مِّنْهُمَا وَتَشَاوُرٍ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا، بس اگر وہ دونوں چاہیں یعنی بچے کے ماں باپ فصالاً دودھ چھڑانا، یعنی 2 سال سے پہلے ہی بچے کا دودھ چھڑوانا چاہیں، ان تراد منہما آپس کی رضامندی سے، یعنی دونوں دودھ چھڑانے پر راضی ہیں، ایگری ہیں، متفق ہیں، وتشاور، اور مشورے سے جو ہے دونوں نے مشورہ کر لیا ہے اور ایک رائے پہ پختہ ہو گئے کہ بچے کے لیے دودھ چھڑانا درست ہے یا نہیں ہے، فلا جناح علیہما، تو بھی ان دونوں پر کوئی گناہ نہیں۔ اگر بچے کی مصلحت ہو اور دونوں راضی ہوں تو اس میں کوئی گناہ نہیں۔ اگر دونوں میں سے ایک راضی ہو یا بچے کی مصلحت نہ ہو تو دودھ چھڑانا جائز نہیں ہے۔ اب اپنی آزاد مرضی سے 2 سال سے پہلے دودھ نہیں چھڑا سکتی، ماں باپ کو باہمی مشورے سے 2 سال سے پہلے جو ہے مخصوص حالات میں وہ جو ہے دودھ چھڑوا سکتے ہیں، اکیلے جو ہے وہ ڈیسیجن نہیں لے سکتی۔ اسی طرح سے پھر اگلی بات ہے وَإِنْ أَرَدْتُمْ أَن تَسْتَرْضِعُوا،
औलादकुम कि अगर तुम इरादा कर लो कि अपने बच्चों को दूध पिलवाओ, यानी अगर तुम नुकसान पहुंचाए बगैर बच्चे की माँ की बजाय किसी और औरत से दूध पिलवाना चाहो, फला जुनाह अलैकुम इज़ा सल्लमतुम मा आतैतुम बिल मारूफ, तुम पर कोई गुनाह नहीं जब मारूफ तरीके से के मुताबिक जो देना हो वो तुम उनको अदा करो। यानी अगर दूध पिलाने वाली औरत को मारूफ तरीके के मुताबिक उनकी उजरत अदा कर दो तो तुम पर कोई गुनाह नहीं। यानी अगर माँ बाप इस पर राजी हो जाए कि माँ के जो वालिदा है उसकी किसी उधर की बिना पर जो है वो दूध नहीं पिला सकती है, या बाप किसी उधर की वजह से दूध उससे नहीं पिलवा सकता है और दोनों किसी और औरत से दूध पिलवाने पर एग्री हैं, और माँ और बाप दोनों जो हैं वो आपस में जो है इस चीज का वो कर लें, ठीक है, और बाप तलाक याफ्ता माँ को मारूफ के मुताबिक उजरत अदा कर चुका हो तो किसी और औरत से दूध पिलवाने में कोई गुनाह नहीं है। लाइक अब वो छुड़वाना चाह रहे हैं कि माँ ना दूध पिलाए बल्कि कोई और जो औरत है वो दूध पिला दे, दोनों के फर्स्ट ऑफ ऑल जो है वो मुत्तफिक हो इस बात पर। और दूसरी बात है कि इससे पहले जितना भी उसका नानक का बनता था जो माँ का जो जिसको ऑलरेडी वो छोड़ चुका है उसका वो मारूफ तरीके से उसका वो सारा का सारा नानक का अदा कर चुका। माँ के अलावा किसी और औरत से दूध पिलाने की इजाजत है मगर इस सूरत में जबकि मुआवजा मारूफ तरीके के मुताबिक फिर अदा किया जाए। फिर वही बात वत्तकुल्लाह वअलमू अन्नल्लाह बिमा तअमलून बसीर, वापस पलट पलट के हर बात अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ जा रही है और तकवा की तरफ जा रही है। तो हर हाल में अल्लाह से डरते रहो और जान रखो, यानी इसका इल्म जो है हासिल करना चाहिए, मार्फत होनी चाहिए क्या कि यकीनन हम जो भी कर रहे हैं अल्लाह ताला उसको देख रहा है, देखने वाला है, हमारा कोई कॉल हो या फिर अल्लाह से छुपा हुआ नहीं है। तो अल्लाह ताला ने खानदान की प्रोटेक्शन, फैमिली की प्रोटेक्शन के लिए, औरत और बच्चे के हकूक की अदायगी के लिए अपनी सिर्फ किस सिफत का जिक्र किया है, बसीर का, कि मैं देख रहा हूँ हर वक्त। शाऊर दिलाया इंसान को, उसे कॉन्शियस किया है अपनी जात के हवाले से। और रियलिटी भी यही है कि अल्लाह ताला के जो कि अल्लाह ताला जो है हमारे अमाल को देख रहा है, और ये अमाल को देखने का शाऊर कि अल्लाह ताला हमारे अमाल को देखा इंसान के अंदर एक ऐसा खौफ पैदा करता है कि इंसान सुधर जाता है, फिर वो गलत नहीं करता। ठीक है, चाहे वो खलवत के मामलात हो चाहे वो जलवत के मामलात हो। तो इंसान रोजे की हालत में देख ले, वो चाहे तो सबसे चुपके कुछ ना कुछ खा सकता है, लेकिन वो रोजा ये किस बेस पर नहीं तोड़ रहा होता, कुछ क्यों नहीं खा रहा होता, कि उसे यकीन होता है रब ताला उसे देख रहा है। तो जब अल्लाह ताला के देखने का शऊर इंसान को भूख और प्यास के बावजूद खाने जैसी नेमत से रोकता है, तो अल्लाह ताला इसी शऊर को बेदार करके तमाम राइट्स जो हैं एक मुआशरे में रहने वाले लोगों के, चाहे वो हस्बैंड और वाइफ हैं, चाहे पूरी की पूरी फैमिलीज हैं, ठीक है, सबके वन बाय वन जो हैं वो बताए जा रहे हैं राइट्स, कि एक दूसरे के राइट्स पूरे करो, हकूक लिबाद को पूरा करो, हकूक की अदायगी में कमी से इज्तनाब करो। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें बहुत ही खूबसूरत आयात अता फरमाई हैं फैमिली सिस्टम के हवाले से। अल्लाह ताला हमारा शरह सदर करे कि हम इनको समझें, अपनी जिंदगी के जो ताल्लुकात हैं उनको तकवा की बेस्ड पर एनालाइज करें कि और कोई देख नहीं रहा तो अल्लाह ताला देख रहा है, और डेफिनेटली एक दिन ये दुनिया खत्म हो जानी है, आखिरत है हमेशा के लिए। अल्लाह ताला वहां मुझे और आपको हम सबको सुरखरू फरमाए, इसी दुनिया में हम जो है सारे अहकामात इलाही को मानकर चलेंगे तो वो वाली जिंदगी आसान होगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ है कि रब्बना आतीना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार। आमीन। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।